हैदराबाद बदीन के रिहायशी आयशा और राशिद अली पसंद के शादी करने के बाद तहफ़्फ़ुज़ के लिए प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज कर रहे हैं। अपनी उसके नुमाइंदे आरिफ हुसैन से गुफ्तगू करते हुए बताया कि हमने अपनी रजामंदी से कोर्ट मैरिज की है और मेरा मामू हमें डराता है, धमकाता है, जान से मारने की धमकियाँ देता है और उनके बेटे कमर, इमरान, रिजवान और अदनान, इनसे हमें ख़तरा है और ज़फ़र, कमर, इनसे भी हमें ख़तरा है और उनके अलावा नामालूम लोग हमारे पीछे छोड़े हुए वो भी हमें डराते हैं, धमकाते हैं, जान से मारने की धमकियाँ देते हैं। लिहाजा हमें तहफ़्फ़ुज़ चाहिए। मेरा नाम आशा है, मेरे ऊपर किसी किस्म का कोई दबाव नहीं। मैंने अपनी रजामंदी के साथ कोर्ट मैरिज की। ये मेरा शोहर है, मेरे शोहर का नाम राशिद अली। मैं अपने घर से 2 सूटों के अलावा कुछ भी नहीं लेकर आई हूँ। रजवान ने और मेरे मामू उमर ने मेरे शोहर के ऊपर अगवा का झूठा केस दर्ज किया है कि मुझे अगवा करके ज़बरदस्ती निकाह के ऊपर निकाल। लिहाजा मेरा रजवान के साथ कोई निकाह नहीं हुआ, मुझे किसी ने कोई अगवा नहीं किया। हमने अपनी रजामंदी के साथ कोर्ट मैरिज की। रजवान ने, मामू उमर ने, मेरे घर वालों ने मिलकर जैली निकाह नामा बनवाया। मैं उस पर सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई करवाना चाहती हूँ। इसके अलावा मेरे शोहर पे, मेरे शोहर के भाइयों पे जो भी FIR दर्ज की गई है उसे रद्द किया जाए, उस पर कानूनी कार्रवाई ना की जाए। रजवान से, मामू उमर से, इमरान से, अदनान से, कमर से, ज़फ़र, इनसे हमें ख़तरा है। ये हमें डराते, धमकाते हैं, जान से मारने की धमकियाँ देते हैं। इसके अलावा मेरे मामू उमर ने हमारे पीछे नामालूम लोग छोड़े, वो भी हमें तंग करते, डराते, धमकाते, जान से मारने की धमकियाँ देते। इसके अलावा मेरे शोहर के घर वालों को भी तंग करते, डराते, धमकाते, जान से मारने की धमकियाँ देते। मैं अपील करती हूँ वज़ीर आला सिंध साहब से, IG कराची साहब से, DIG हैदराबाद साहब से, SSP बदीन साहब से, SHO खोस्की साहब से अपील करती हूँ हमें तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए, हमारे साथ इंसाफ किया जाए। लिहाजा मेरा रजवान के साथ कोई निकाह नहीं हो, हमने अपनी रजामंदी के साथ कोर्ट मैरिज की है। बलोचिस्तान की सरजमीन पर कल पाकिस्तान के बड़े टूर्नामेंट में वजीर क्लब वाना का मुकाबला अफगान स्पोर्ट्स क्वेटा से होगा। मैदान कल इस वक्त सजेगा जब वजीर क्लब वाना ग्राउंड में उतरेगी। वजीर क्लब वाना वजीरिस्तान की नुमाइंदगी बेहतरीन अंदाज में कर रही है और हर बच्चे, बूढ़े और जवान के दिलों की धड़कन बनी हुई है। ये टूर्नामेंट पाकिस्तान के बड़े और बेहतरीन टूर्नामेंट्स में शुमार होता है जिसमें मुल्क भर की नुमाया टीमें हिस्सा लेती हैं। वजीरिस्तान की आवाम वजीर क्लब की कामयाबी के लिए खुसूसी दुआएं कर रही है और पूरा वजीरिस्तान वजीर क्लब पर फख्र करता है। परवेज राजपूत के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल के नए तायुनात होने वाले MS डॉक्टर काशिफ साहब को मुबारकबाद पेश की। पिंडी भटियान डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल के नए तायुनात होने वाले मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर काशिफ साहब को सीनियर एंकर पर्सन अहमद जकी और राय फैज अहमद ने मुबारकबाद पेश की। इस मौके पर दोनों मुआज़िज़ मेहमानों ने MS को फूल पेश करते हुए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया और उम्मीद जाहिर की कि डॉक्टर काशिफ साहब अपनी बेहतरीन इंतजामी सलाहियतों और पेशावराना बहारत के जरिए अस्पताल में इलाज मुआवजे के मेयार को मजीद बेहतर बनाएंगे। कमिश्नर कराची सैयद हसन नकवी की हिदायत पर मुंशियात के आदी अफराद और भिखारियों के खिलाफ ऑपरेशन किया गया। चीफ रिपोर्टर आप न्यूज कराची रियाज जैदी के मुताबिक 27 अफराद को गिरफ्तार करके कुरंगी जमान टाउन थाने मुंतकिल किया गया। उन अफराद में हेरोइन ची, मंशियात के आदी और भिखारी शामिल हैं। थाने से उन तमाम अफराद को रिहैब के लिए ईदी सेंटर मुंतकिल किया जाएगा। हमारे माशरे में मुंशियात का बढ़ता हुआ रुझान और नफ्सियाती मसाइल किसी संगीन खतरे से खाली नहीं। इन अफराद को रिहैब करके माशरे के लिए बेहतर इंसान बनाकर तामीरी कामों में लाया जाएगा। दुनिया का शायद ही कोई ऐसा मुल्क है जहां जराइम की शरह सिफर हो। तरक्की याफ्ता ममालिक में इसकी शरह कम जरूर है, मगर पाकिस्तान समेत तरक्की पजीर ममालिक में जराइम की शरह हर गुजरते रोज के साथ बढ़ रही है। एक सरकारी रिपोर्ट में एतराफ़ किया गया है कि कराची की 2 जेलों में सिंध की दीगर 25 जिलों के मुकाबले में गुंजाइश से 3 गुना ज़ायद अफराद कैद हैं। सूबाई वजारत दाखिला के लिए महकमा जेल की जानिब से तैयार की गई एक रिपोर्ट में कहा गया है कि कराची सेंट्रल जेल हैदराबाद की जेल के बाद सूबे की दूसरी कदीम जेल है जो 1899 में तामीर की गई थी, जिसमें इस वक्त 7400 कैदी मौजूद हैं, जबकि यहाँ सिर्फ 2400 अफराद के रखने की गुंजाइश है। कराची सेंट्रल जेल में 1156 मुजरिम, 1102 आम मुजरिम और 144 सजाए मौत के कैदी, जबकि 5790 ऐसे अफराद मौजूद हैं जिनका ट्रायल जारी है। कराची सेंट्रल जेल के मजमूई 7400 कैदियों में से 5790 का ट्रायल जारी है, जबकि 1304 मुजरिम हैं। इस वक्त सेंट्रल जेल में मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे रियाज जैदी। जी रियाज, मजीद क्या तफसीलात हैं, हमारे नाजरीन को आगाह कीजिएगा।
اس وقت موجود ہوں کراچی سینٹرل جیل میں اور میرے ساتھ اس وقت یہاں موجود ہیں SSP سینٹرل جیل جناب عبدالکریم عباسی صاحب. تو آئیے ان سے پوچھتے ہیں کیونکہ یہاں انسانی جو ہے اصلاح کے لیے کام ہوتا ہے. ہم نے دیگر جیل بھی وہاں پہ وزٹ کیے ہیں تو ان سے مزید معلومات کرتے ہیں. پہلے تو میں آپ کا اور آپ کے چینل کا شکریہ ادا کرتا ہوں. یہاں پہ سینٹرل پریزن کراچی میں گنجائش 2400 قیدیوں کی ہے اور قیدی جو ہیں وہ آلموسٹ 7800 اپروکسیمیٹلی قیدی ہیں. دیکھیں جن کو یہاں پہ نیڈ ہوتی ہے، سینٹرل پریزن کراچی میں ہاسپٹل بنا ہوا ہے، ہم ان کو یہاں پہ میڈیکل فیسلٹی پرووائڈ کرتے ہیں. جن کا کوئی اور سیریس ایشو ہوتا ہے تو پھر ہم ان کو سول جناح اور وہاں پہ بھیجتے ہیں تاکہ ان کا وہاں پہ وہ ایشو جو ہے وہ سالو ہو سکے. جو کراچی سینٹرل جیل ہے یہاں پہ سولر کا کام ابھی کچھ رہتا ہے، لیکن یہاں پہ ہمارے پاس اسٹینڈ بائی جنریٹرز ہیں. پہلی بات تو یہاں پہ اللہ کی مہربانی سے یہ لوڈ شیڈنگ ہوتی نہیں ہے کیونکہ سینسٹیو جگہ ہے تو اس لیے ہوتی نہیں ہے. ان کیس آف اینی ایمرجنسی کبھی اگر کچھ ہو جائے تو ہمارے پاس بڑا ہیوی جنریٹرز موجود ہیں جو اس کو کور کرتے ہیں. قیدیوں کی اصلاح کے لیے کوئی میسیج دینا چاہیں گے؟ قیدیوں کی اصلاح کے لیے میسیج یہ ہے کہ جی ہم ان کے فیملیز کو کہتے ہیں کہ اپنے بچوں کے اوپر اور اپنے فیملیز کے اوپر نگاہ رکھیں تاکہ وہ کسی غلط صحبت میں نہ جائیں اور کوئی غلط قیدی اٹینڈ نہ کریں. ان چیزوں کو کور کریں گے تو وہ آپ کے جو نیئر اور ڈیئر ہیں وہ یہاں پہ نہیں آئیں گے. قیدیوں کے اصلاح کے لیے ہم نے یہاں پہ مختلف قسم کے پروگرامز جس میں انگلش لینگویج، کمپیوٹر، چائنیز لینگویج اور پینٹنگز، فائن آرٹس، میوزک اکیڈمی، اس طرح کے بہت سارے ہم نے پروگرامز شروع کیے ہوئے ہیں. کمپیوٹر کلاسز ہے جس میں ہمارے ہاں سے بچے جو سیکھ کے ریلیز ہو کے گئے ہیں انہوں نے جا کے اپنے علاقوں میں پنجاب کا ہو، سندھ کا ہو، بلوچستان کو، وہ جہاں سے ریلیز ہو کے گئے انہوں نے وہاں پہ جا کے کمپیوٹر سینٹرز کھولے ہیں. چیف ٹریفک آفیسر راولپنڈی فرحان اسلم کی خصوصی ہدایات پر سٹی ٹریفک پولیس نے تحصیل کہوٹا کے علاقے نارا شہر میں ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیوں کے خلاف بڑا ایکشن لے لیا. بیٹ انچارج ٹریفک وارڈن ناصر سعید کی قیادت میں CEO سجاد حسین قریشی اور تحصیل کہوٹا کے انچارج راجہ مستنصر حسین جنجوا کی نگرانی میں آپریشن کیا گیا، جس کے دوران بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل سواروں، اوور لوڈنگ اور اسکول وینز کی جانب سے ٹریفک قوانین کی سنگین خلاف ورزیوں پر بھرپور کارروائی عمل میں لائی گئی. کمشنر کراچی سید حسن نقوی کی ڈپٹی کمشنر ضلع وسطی کے دفتر میں آمد. ڈپٹی کمشنر طاہا سلیم، تمام اسسٹنٹ کمشنرز، ٹاؤن چیئرمینز اور میونسپل کمشنر سے اہم اجلاس. چیف رپورٹر آپ نیوز کراچی ریاض زیدی کے مطابق کل ایک سالڈ ویسٹ KDA ٹاؤن انتظامیہ کے اعلیٰ افسران بھی موجود تھے. تمام اسسٹنٹ کمشنرز اور ٹاؤن چیئرمینز نے اپنی اپنے سب ڈویژن اور ٹاؤنز کی کارکردگی پیش کی. کمشنر کراچی تمام اسسٹنٹ کمشنرز ADPs کے حوالے سے رپورٹ کمشنر پورٹل پر جمع کروائیں. سید حسن نقوی، پراپرٹی ٹیکس بڑھانے کی ضرورت ہے، سب رجسٹرار کو بھی پابند کیا جائے کہ وہ اپنے کام میں بہتری لائیں. کمشنر کراچی کریم آباد انڈر پاس دسمبر میں مکمل کر کے دے دیا جائے گا. KDA افسران نے کمشنر کراچی کو بریفنگ، تمام سکیمز جلد سے جلد اور معیاری کام کے ساتھ مکمل کیا جائے. قبولہ شریف میں ایگری فورس کیمیکلز کی جانب سے ایک ہائی پروفائل زرعی میٹنگ کا انعقاد کیا گیا، جس میں معزز شخصیات، ڈیلرز، فارمرز اور سیلز ٹیم نے بھرپور شرکت کی. کسانوں، ڈیلروں اور سیلز ٹیمز کی اہم میٹنگ. چیئرمین چودھری محمد اشرف نے میٹنگ میں کہا کہ پاکستان کی زرعی ترقی جدید تحقیق اور فارمنگ ٹیکنالوجی کے بغیر ممکن نہیں. بزنس مینیجر چودھری غلام رسول نے آلو کی پیداوار بڑھانے اور جڑی بوٹیوں کے مؤثر خاتمے پر روشنی ڈالی. ریجنل مینیجر محمد عثمان سمی نے فصلوں کی بیماریوں اور جدید حل کے بارے میں تفصیلی گفتگو کی. فارمرز نے ایگری فورس کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے کہا کہ ادارہ ہمیشہ کسانوں کے مسائل کو سمجھتا ہے اور بہترین رہنمائی فراہم کرتا ہے.